खोसा साहब, मरियम नवाज ये कहती थी कि वो रूथलेस हो जाएंगी अगर आप सड़कें बंद करेंगी, तो क्या कहते हैं? ओ भाई, एतवार का दिन था, सड़कें अगर मैंने ब्लॉक की है तो आपके कैमरे की आंखें मौजूद हैं, दिखा दें। आज तो सभी के पास जो है वो कैमरे मौजूद हैं, सेल फोन मौजूद हैं। ना कोई सड़क ब्लॉक हुई, ना किसी ने कोई ट्रैफिक को ऑब्स्ट्रक्ट किया या रोका, ना कोई खलल उसमें खलल हुआ, ना कोई तोड़ फोड़ हुई। आपके सारे लाहौर के माशाल्लाह आप जय्यद किस्म के ये हैं, आपके कैमरामैन भी हर जगह मौजूद थे और आप सहाफ़ी भी हर जगह मौजूद थे माशाल्लाह। लाहौर में कहीं एक पत्ता भी किसी ने अगर छुआ हो, या हमारा तो पुरअमन एहतजाज था और किसी के पास कोई असलहा नहीं था। ये भी नहीं है कि इन्होंने कहा हो कि कोई एक भी इनका कांस्टेबल ज़ख्मी नहीं हुआ कि कहीं ज़ख्मी है। अब वर्दी फाड़ना तो मेरे बेटे खुर्रम लतीफ़ खोसे पर भी इन्होंने कहा था वर्दी फाड़ी और उसने जो है वो छीन ली अपना वो राइफल नहीं, वायरलेस छीना, उस पर डकैती का पर्चा कर दिया था और दहशतगर्दी लगा दी थी, जो हाई कोर्ट ने वाश किया। उन्होंने कहा दिखाओ तो सही, आजकल तो कैमरे की आंख हर चीज़ को जो है वो देखती भी है और दिखाती भी है, तो आप दिखा दीजिएगा। तो इसलिए ये जितना लाहौर में कल तशद्दुद किया गया है, हमारी डेफिनेटली यकीनन ये बौखलाहट का शिकार है। ये जो है हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। अवाम इसकी शदीद जो है एक इज्तनाबी कैफियत में है और इस अजियत से और इस कर्ब से जो है शुरुआत अगर करते हैं ये हुकूमत जो है एक खुद साख्ता जाली हुकूमत, तो फिर हम तो आवाम के लिए इंशाअल्लाह आवाज़ उठाते रहेंगे। और जब तक मैंडेट हमारा बहाल नहीं किया जाता, आवाम की हक़ हुक्मरानी बहाल नहीं की जाती, हमारा एहतजाज जारी और सारी रहेगा। और इंशाअल्लाह हम देखेंगे कि ये असेंबलीज कैसे चलाते हैं, पार्लियामेंट कैसे चलती है और ये हुकूमत कैसे चलती है। खोसा साहब, जो इंसदाद दहशत की दफ़ात हैं वो तो मजाक बन गई हैं। सहाफ़ी हो, वकील हो, आम शहरी हो, हर किसी पर जो है ये दफ़ात लगा दी जाती हैं। आप कौमी असम्बली के मेंबर हैं, क्या इस मामले को ईवान में उठाएंगे या फिर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कोई इस तरह की दरख्वास्त डालें कि ये तो मजाक बन चुका है कि दहशतगर्दों हर शहरी को दहशतगर्द बना दिया जाता है? देखें, ये मैं पहली ही अपनी जो कल खुलती है, मैं जा रहा हूँ नेशनल असम्बली में, पहला ही पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर मेरा यही बात होगी। और ये शुरुआत हम सेशन शुरू होने नहीं देंगे जब तक हमारी ये शिकायत रजिस्टर नहीं होगी। और इसी तरह मैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का भी जो है ये करूँगा। और इन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ जिन्होंने मुझे पकड़ा है, वो अगवा का पर्चा भी मैं करवाऊँगा। अगवा के पर्चे के साथ जो है मैं इसको अंत तक पहुँचाऊँगा कि मुझे हब्स बेजा में रखा गया और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी की गई है। और ये तमाम जो है काबिल मुआख़ज़ा जराइम है। ये किसी के कहने पे करे या मजबूरी पे करे, ये कोई इसका जवाब नहीं है। तो बताए कि किस के कहने पे किया है, क्यों फिर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेता है पुलिस वाला। तो इसलिए हम तो बिल्कुल करेंगे। और ये भी कि ये एक एंटी टेररिज्म एक्ट का मिस यूज़ जो हो रहा है, या सहाफ़ियों पर लगाया जा रहा है या पुरअमन एहतजाज करने पर लगाया जा रहा है। दहशतगर्द तो इनसे पकड़े नहीं जाते हैं, दहशतगर्द के ख़िलाफ़ ना पकड़ते हैं, ना दहशतगर्दों के लिए ये कानून इस्तेमाल होता है। ये तो उल्टा दहशतगर्दों से तो भागते हैं, ये छुपते फिरते हैं। ये तो रियासत खुद दहशतगर्दों के जो है से खाइफ है। तो ये हमें दहशतगर्द बनाए हुए हैं, सहाफ़ियों को बनाए हुए हैं और सियासी कारकुनों को दहशतगर्द बनाए हुए हैं। तो इस तरह से जाहिर है कि कानून की अगर आप खिलाफ वर्जी करते हो तो कानून भी एक मजाक बन जाता है। खोसा साहब, ये बताइएगा कि इन फ्यूचर खान साहब के साथ कोई डील करनी चाह रहे हो कोई, या खान साहब ने कुछ शराइत रखी हो, इस तरह की क्या हो, क्या इस तरह ये मामला चलेगा? देखिए, एक ही शर्त है कि आप जो है ऑडिट करवा लें। 4 हल्कों का खान साहब ने कहा है ऑडिट करवा लें। नवाज शरीफ हारा हुआ है, नवाज शरीफ के हल्के का करवा लें। सियालकोट का जो है ख्वाजा आसिफ का करवा लें, ऑडिट उसका करवा लें।
تیسرا اور انہوں نے اون چودھری والا یعنی سلمان اکرم راجہ والا جو ہے آڈٹ کروا لے, اور اسلام آباد کی کسی سیٹ کا 3 سیٹیں ہیں نا اسلام آباد کی, اسلام آباد کی کسی سیٹ کا آڈٹ کروا لیں. ہماری یہ شرط ہے کہ یہ 4 حلقوں کا آڈٹ کروا لیں, اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی نظر آ جائے گا, قوم ساری کو ملک سارے کو نظر آ جائے گا. اور اس لیے جو ہے یہ اس کے علاوہ اور کوئی شرط نہیں. عوام کا مینڈیٹ بحال کریں, کیفر کردار تک پہنچائیں جنہوں نے فراڈ کیا ہے. ان کے خلاف ہائی ٹریزن کا آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن کے خلاف بھی, جنہوں نے اس قوم کے ساتھ ملک کے ساتھ اتنا بڑا دھاندلا کیا ہے, فراڈ کیا ہے. ریاست کے ساتھ انہوں نے فراڈ کیا ہے, آئین کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا ہے. تو اس لیے ان کو معافی نہیں ہونی چاہیے کسی قیمت پر. اور عوام کو جو اذیت اور کرب آپ نے مبتلا کر دیا ہے, بجائے اس کے کہ آپ ان کو مورد الزام ٹھہرائیں جنہوں نے فراڈ کیا ہے, الٹا آپ نے وکٹمز جو ہیں ان کے احتجاج پر بھی آپ اس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگ آج عدالتوں میں اور کچہریوں میں عوام کی نالش کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. خسرو صاحب یہ بتائیے گا, عوام سوچ رہی تھی کہ انتخابات کے بعد عدم جو استحکام آ جائے گا, پارلیمنٹ جو ہے فعال ہو جائے گی, عوامی مسائل کے حل ہوں گے, لیکن کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا نظر آ رہا. تو عوامی مسائل کا حل کیا ہے, پارلیمنٹ کیسے چلے گی حکومت, اس حکومت کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, حکومت ایک ہی صورت میں چل سکتی ہے. آپ مینڈیٹ کو بحال کریں, عمران خان کو جیل سے ریلیز کریں, عمران خان کو جیل سے باہر کریں, شاہ محمود قریشی کو جیل سے باہر کریں, پرویز الہی کو جیل سے باہر کریں, یا ہمارے ادھر جو ہے ڈاکٹر یاسمین کو جیل سے باہر کریں, اعجاز چودھری صاحب کو باہر کریں, محمود الرشید کو باہر کریں. تمام خواتین جو جیل میں 10 مہینوں سے رول سڑ رہی ہیں ان کو جیل سے باہر کریں, اور ایک ایسا کمیشن بٹھائیں جو 9 مئی کے سانحات سے لے کر 9 فروری کے فارم 47 کے فراڈ تک اس کا پورا احاطہ کر کے, اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی قوم کے سامنے رکھے. پتہ چلے کہ کس طرح سے عمران خان کو آپ نے وزارت عظمیٰ سے ہٹایا. 9 مئی کے شاخسانے میں 10 آپ نے ایک جماعت کو دفن کر کے آپ نے تتر بتر کر کے ہوا میں بکھیر دیا, لیکن عوام نے 8 فروری کو اس کے تمام کے باوجود بڑا دو ٹوک جواب دیا کہ عمران خان نہ دہشت گرد ہے, نہ عمران خان بدکار ہے, نہ باغی ہے. اور انہوں نے اس لیے عمران خان کے کنوکشن ساری عوام نے مسترد کی. 9 مئی کا شاخسانہ مسترد کیا, اس کا جو ہے پارٹی کو تتر بتر کرنا, سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو منسوخ اور مسترد کیا عوام نے. اور عوام ہی ریاست ہے آئین کے آرٹیکل 7 کے مطابق, اور عوام کی تابعداری ہی اور وفاداری آرٹیکل 5 میں واجب اور لازم ہے, چاہے وہ آرمی چیف ہو, چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو. تو اس لیے کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ عوام ہی کے خواہشات اور امنگوں کے تابع ہے. حق حکمرانی عوام کی ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے بعد, اور اس لیے جب تک آپ عوام کی اصلی حاکمیت کو بحال نہیں کرتے, جو انہوں نے 8 فروری کو دو ٹوک انداز سے کہی, اور تمام جبر اور تسلط کے باوجود یہ واحد الیکشن تھا جس میں عوام اپنے کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہی تھی, عوام اپنا سمبل ان کا ڈھونڈ رہی تھی.